Hallelujah, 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 hallelujah. खुदा बाप तेरा शुक्र हो खुदा, तेरी तारीफ हो खुदा बाप। लॉर्ड, गाते बजाते हुए तेरी हमद व सना तेरी सताइश करता हूँ खुदा बाप, क्योंकि तू इज़्ज़त जलाल के लायक है खुदा बाप। Holy Father, there's no one like you, Holy Father. You are the most high and most holy God, Holy Father. खुदा बाप, तेरे कदूस नाम को इज़्ज़त और जलाल देता हूँ खुदा बाप। ज़रूर है तू बड़े और मैं घटूँ खुदा, सारी इज़्ज़त और सारा जलाल तुझे मिले खुदा। कदूसियत अब्दुलबाद के लिए तेरे घराने को ज़ेब है खुदा, तेरे ख्यालात नहायत उम्मीद हैं खुदा। लॉर्ड, तेरे खोले को कोई बंद नहीं कर सकता, तेरे बंद किए को कोई खोल नहीं सकता। भाई सलीम जमाल डेविड, सुनील जी सिंह, अदनान हालत, फैसल शानी, सुलेमानी मल, thank you very much. God bless you. I welcome you. May Holy Spirit touch you in the mighty name of Jesus. हम प्रस्तुत में ज़बूर 91 गाएंगे। खुदा दे पर्दे ढांचो कोई निशान रहिंदा, खुदा दे खंभ दी छां हेठां ते ओ आराम पांदा है। खुदा दे पर्दे हेठां जो कोई निशान रहिंदा है, खुदा दे खंभ दी छां हेठां ते ओ आराम पांदा है। भाई शायद प्रिंस अक्सम गिल, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी, गॉड ब्लेस यू। पना मेरी खुदावंद है, मैं वो सब नुआखांगा। पना मेरी खुदावंद है, मैं वो सब नुआखांगा। किला मेरा खुदावंद है, किला मेरा खुदावंद है, मैं आसरा तेरा खांगा। कला मेरा खुदावंद है, मैं आसरा तेरा खांगा। खुदा दे पर्दे हेठां जो कोई इंसान रहिंदा। भाई सागर मसीह, गॉड ब्लेस यू, थैंक यू वेरी मच। शिकारी दियां फायां तो खुदा तेनू छुड़ावेगा। शिकारी दियां फायां तो खुदा तेनू छुड़ावेगा। वबा तेल जी भारी तो, वबा तेल जी भारी तो तदो तेनू बचावेगा। बदलते मसीह, आई मिस यू, गॉड ब्लेस यू, थैंक यू वेरी मच। शिकारी दियां फायां तो खुदा तेनू छुड़ावेगा। शिकारी दियां फायां तो खुदा तेनू छुड़ावेगा। वबा ते मारी भारी थों, वबा ते मारी भारी थों तदो तेनू बचावेगा। वबा ते मारी भारी थों तदो तेनू बचावेगा। खुदा दे पर्दे हेठां जो कोई इंसान रहिंदा।
ते अपने खंभ दे हेठां लुकावेगा खुदा तेनू ते अपने खंभ दे हेठां लुकावेगा खुदा तेनू ओ अपने पर दी छां हेठां ओ अपने पर दी छां हेठां सो देवेगा पनाह तेनू ओ अपने पर दी छां हेठां सो देवेगा पनाह तेनू तेरे हथियार होवणगे खुदावंद दी वफादारी तेरे हथियार होवणगे खुदावंद दी वफादारी डरावेगा न दिन दा तीर डरावेगा न दिन दा तीर न तेनू रात अंधियारी डरावेगा न दिन दा तीर न तेनू रात अंधियारी खुदा दे पर दे हेठां जो कोई निशान नहीं रहिंदा है। भाई क्लेमेंट मॉरिस, थैंक यू वेरी मच, may God bless you। न कुछ नुकसान देवेगी हनेरे दी वबा तेनू न कुछ नुकसान देवेगी हनेरे दी वबा तेनू तपली जेड़ी चट कर दे तपली जेड़ी चट कर दे ए मुल्कां नूं दोपहरां नूं तपली जेड़ी चट कर दे ए मुल्कां नूं दोपहरां नूं खुदा दे पर दे हेठां जो कोई निशान नहीं रहिंदा है। तपाली तेरे सजे हथ हजारां नूं ले जावेगी तपाली तेरे सजे हथ हजारां नूं ले जावेगी कदी भी कोल तेरे कदी भी कोल तेरे तपाली फिर ना आवेगी कदी भी कोल तेरे तपाली फिर ना आवेगी खुदा दे पर दे हेठां जो कोई निशान रहिंदा तू अपनी अखियां तो हाल वेखेगा शरीरां दा तू अपनी अखियां तो हाल वेखेगा शरीरां दा खुदावंद बदला देंदा खुदावंद बदला देंदा पियो ना दी शरारत दा खुदावंद बदला देंदा पियो ना दी शरारत दा खुदा दे पर दे हेठां जो कोई इंसान रहिंदा खुदा दे खंभ दे छां हेठां ते ओ आराम पांदा। भाई क्लेमेंट मॉरिस, गॉड ब्लेस यू टू। हम प्रस्तुत में बढ़ते हुए ज़बूर 48 गाएंगे। तेरी हैकल दे विच कीता तेरी रहमत ते ध्यान तेरी हैकल दे विच कीता तेरी रहमत ते ध्यान भरपूर हथ सजा तेरा सच्चाई न रहमान तेरी हैकल दे विच कीता तेरी रहमत ते भरपूर हथ सजा
سجا تیرا سچائی ناپاک ہے جیا تیرا تیری ہے خدا ناپاک ہے جیا تیرا تیری ہے خدا زمین دیاں حداں کر حمد تیری ہے صدا زمین دیاں حداں کر حمد تیری ہے صدا تیری ہیکل دے وچ کیتا تیری رحمت بھرپور ہتھ سجا تیرا سچائی عدالتاں تھوں تیری خوش ہے سہون پا عدالتاں تھوں تیری خوش ہے سہون پا یہودا دیاں بیٹیاں خوش ہوندیاں نارے ماں یہودا دیاں بیٹیاں خوش ہوندیاں نارے ماں تیری ہیکل دے وچ کیتا تیری رحمت ہے بائی شباز مائیکل بائی Jackson, J.J. John, God bless you. Thank you very much for joining me. سہون دے دوالے پھرو برجگینو علی شان سہون دے دوالے پھرو برجگینو علی شان تے او دی شہر بناتے دل نال کرو دیا تے او دی شہر بناتے دل نال کرو دیا تیری ہیکل دے وچ کیتا تیری رحمت دیا محلو دے سارے ویکھو دھیان کرو ہوشی نال محلو دے سارے ویکھو دھیان کرو ہوشی نال تے آون والی پوشت نو دس سکو سارا تے آون والی پوشت نو دس سکو سارا تیری ہیکل دے وچ کیتا تیری رحمت دھیان بھرپور ہتھ سجا تیرا سچائی نارمان کہ اے خدا ہمیشہ ساڈا اے خدا کہ اے خدا ہمیشہ ساڈا ہے خدا آئے ہو مرد دام تک ہدایت کرے آئے ہو مرد دام تک ہدایت کرے تیری ہیکل دے وچ کیتا تیری رحمت دھیان بھرپور ہتھ سجا تیرا سچائی نارمان Hallelujah, hallelujah. Bhai Khurram Shahzad, thank you very much for joining me. I welcome you. May God bless you. Hallelujah, hallelujah. خدا باپ تیرے کلام میں لکھا ہے خدا کہ حمد کرنا راست بازوں کو زیب آیا خدا باپ تیرا شکر ادا کرتے ہیں اس وقت کے لیے خدا جتنی جانوں نے مجھے جوائن کیا ہے خدا باپ روح اور سچائی سے تیری پرستش کریں خدا باپ کیونکہ تو روح ہے اور تو ایسے ہی پرستار ڈھونڈتا ہے جو روح اور سچائی سے تیری پرستش کریں خدا باپ او لارڈ
تیرا شکر ادا کرتا ہوں خدا باپ، ان جانوں کے لیے خدا باپ، ان گھرانوں کے لیے، ان کی اولاد کے لیے خدا باپ، ان کے کاروبار کے لیے خدا باپ، ان کی ازدواجی زندگیوں کے لیے خدا باپ، تیرے دانے ہاتھ کو جو قوی اور قادر مطلق ہاتھ ہے خدا باپ، اس کو ان گھرانوں پر، ان کی اولاد پر، ان کے اوپر مانگتا ہوں خدا باپ، تیرے فضل کو ان کے اوپر مانگتا ہوں خدا باپ، تیرا فضل ہمارے لیے کافی ہے، تیرے رحم کو مانگتا ہوں خدا باپ، اپنے اوپر، ان کے اوپر، تیرے بیٹا یسوع مسیح کے پاک اور پوتر خون کو اپنے اوپر، ان کے اوپر اپلائی کرتے ہیں خدا باپ۔ او ہولی اسپرٹ، تھینک یو ویری مچ خدا پاک روح، ہمارے مددگار خدا پاک روح، آپ کی حضوری مسا کے لیے آپ کا شکر ادا کرتے ہیں خدا پاک روح، ساری عزت اور سارا جلال خدا باپ اور خدا بیٹے کو دیجیے خدا پاک روح، سارا جلال یسوع مسیح کے نام کو دیجیے خدا پاک روح۔ Thank you very much Holy Spirit for your anointing and presence Holy Spirit۔ یہ نہ زور سے نہ طاقت سے بلکہ میری روح سے، لشکروں کا خداوند کہتا ہے کہ میری روح سے ممکن ہے خدا باپ، تیرا شکر ادا کرو، تو بھلا خداوند ہے خدا باپ، تو وفادار خداوند ہے خدا باپ، you are merciful and faithful O Lord, you are omnipotent Holy Father, you are omnipresent, you are omniscient O Lord, you are unshakable, you are unchangeable, you are unstoppable O Lord, you are indescribable O Lord, you are undefeatable, you have never lost a battle Holy Father۔ خدا باپ تیرا شکر ادا کرتا ہوں خدا، تیرا شکر ادا خدا باپ، ہمارے ہونٹوں کے پھل کی قربانی کو خداوند اپنے تخت کے حضور بہور کی مانت قبول فرما خدا باپ، تو خداوند ٹوٹے ہوئے دلوں اور شکستہ روحوں کو پسند کرتا ہے خدا باپ، تیرا شکر ادا کرتے ہیں خدا باپ، ہمیں توڑ اور برکت دے خدا باپ۔ او لارڈ تھینک یو ویری مچ خدا باپ۔ اب خداوند تیری آواز کو سننا چاہتے ہیں خداوند، کلام کر خدا باپ، لارڈ میرے لبوں کا ذمہ لے خداوند، مجھے پاکرو ترتیب دینا خدا پاکرو، میرا کلام کرنا خدا باپ اور خدا بیٹے کے نام کو عزت اور جلال دینے کے لیے ہو خدا پاکرو۔ ہولی اسپرٹ خدا باپ، تیرا کلام جوئے بندن توڑ کے رکھ دیتا ہے خدا، تیرا کلام زندہ اور مؤثر ہے خدا، تیرا شکر ادا کرتے ہیں خدا، ساری عزت اور سارا جلال تجھے دیتا ہوں خدا۔ ہولی اسپرٹ تھینک یو ویری مچ، تیرے بیٹے یسوع مسیح کے نام سے خدا باپ یہ منت، ہاللیلویا ہاللیلویا۔ او لارڈ تھینک یو ویری مچ خدا باپ، تیرا شکر ادا کرتا ہوں خدا، تیرا شکر ادا کرتا ہوں خدا باپ، تیرے نام کو عزت اور جلال دیتا ہوں خدا باپ، ساری عزت اور جلال تیرے پاک اور قدوس نام کو ملے۔ ہاللیلویا ہاللیلویا۔ ہم پرستش کرنے کے بعد خداوند کی آواز کو سنیں گے، اس کے کلام کو، خداوند ہم سے کیا بات کرنا چاہتا ہے۔ میرا جو آج کا کلام کا موضوع ہے وہ ہے کہ ہمارا خداوند وفادار خداوند ہے، ہی از فیتھفل، اور جو مرکزی آیت ہے وہ استثناء اس کا 7 باب اور اس کی 9ویں آیت سے میں پڑھوں گا۔ کلام میں یوں مرقوم ہے، سو جان لے کہ خداوند تیرا خدا وہی خدا ہے، وہ وفادار خدا ہے، اور جو اس سے محبت رکھتے اور اس کے حکموں کو مانتے ہیں ان کے ساتھ 1000 پشت تک وہ اپنے عہد کو قائم رکھتا ہے اور ان پر رحم کرتا ہے۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر ہم سب کو برکت ملے۔ خداوند تیرا شکر، آمین۔ یہ جو آیت ہے اور جو میرا موضوع ہے کہ خداوند وفادار خداوند، فیتھفل کا جو مطلب ہے وہ ہے
साबत कदम, मुस्तकिल मिजाज, रिलायबल हो, जो शख्स जिस पर भरोसा किया जा सके, जो ट्रस्ट वर्दी हो, जो मुश्किल में आपका साथ ना छोड़े। और फेथफुलनेस जो है ये खुदा बाप की एक सिफ्त है, एट्रीब्यूट है। खुदा बाप को वफादार रहने के लिए मेहनत नहीं करनी पड़ती। कलाम में लिखा है ज़बूर 89 में कि वफादारी जो है वो खुदावंद के चुगिर्द रहती है, उसके चारों तरफ वफादारी उसके आगे आगे चलती है। कलाम में लिखा है कि शफकत और वफादारी उसके आगे आगे चलती है। वफादार खुदावंद, वफादारी जो है ये पाक रूह का फल है। फेथफुलनेस इज द फ्रूट ऑफ होली स्पिरिट। और खुदा बाप की जो वफादारी है वो इंसान नहीं है जो हमें धोखा दे, जो अपनी बात कहकर मुकर जाए। वो जिंदा खुदावंद जो है वो वफादार खुदावंद है, उसकी सिफ्त है वफादारी। और अगर हम बाइबल का मुताला करें तो कुलसियों उसका 1 बाब उसकी 2 आयत में और इफ्सियों 1 बाब 1 आयत में जो ईमानदार हैं उनके लिए भी फेथफुल वर्ड इस्तेमाल हुआ है। बिलीविंग पर्सन के लिए भी फेथफुल का वर्ड इस्तेमाल हुआ है। और खुदावंद की वफादारी के बारे में बारहा कलाम में बयान किया गया है, वो कैसे कैसे अपने बंदों के साथ वफादार रहा। आप शुरू से अगर मुताला करते जाएं तो सारे अपने जितने उसने नबी भेजे, जो उससे डरते हैं, जो उससे प्यार करते हैं, जो पाकीज़गी के साथ चलते हैं, जो वफादारी के साथ खुदावंद का डर मानते हैं, खुदावंद उनके साथ वफादार रहा। हर मुश्किल घड़ी में खुदा बाप ने उनका साथ दिया। ये खुदावंद की वफादारी है। जब खुदावंद कहता है मैं कुछ करूँगा तो वो ज़रूर करता है। अजीजों, अगर हमारी ज़िंदगी में कुछ डिले हो रहा है तो उसमें उसकी कोई बेहतरी है हमारे लिए। खुदावंद के इरादे, उसकी सोचें, ख्याल हमसे बालातर हैं, हमारी समझ से बाहर हैं। उसके ख्यालात नहायत उम्मीद हैं। वो हमारे लिए जो सोचता है वो बेहतर सोचता है। उसका इस टाइम इज़ द परफेक्ट टाइम, बेस्ट टाइम। हमें उसके वक्त का इंतज़ार करना है। भाई अदनान अमजद, मैं गॉड ब्लेस यू। तो जब खुदावंद कहता है कि मैं करूँगा तो वो करता है। खुदावंद के मुंह से जब कोई बात निकलती है तो वो हो जाती है, और वो कभी उसका कलाम बेअंजाम वापस नहीं आता। वो जुए बंधन तोड़ के रख देता है, वो हालात बदल के रख देता है, जिंदगियां बदल देता है। हर किस्म की बीमारी, जुआ, कर्स खुदावंद जब बोलता है किसी की फेवर में वो तोड़ के रख देता है उन जुआ बंधनों को। वो वफादार खुदावंद है अजीजों। और कोई चीज़ खुदावंद के लिए नामुमकिन नहीं है। इंसान के लिए जो नामुमकिन है खुदावंद के लिए मुमकिन है। खुदावंद के लिए कभी मुश्किल या नामुमकिन का लफ्ज़ कलाम में आपने नहीं पढ़ा होगा। खुदावंद नामुमकिनात का खुदा है। वो अपने सारे वादों में सच्चा है। वो जो आपके लिए कह देता है, जो कलाम कर देता है, वो हो जाता है। वो इंसान नहीं कि मुकर जाए, धोखा दे। अगर हम यशवा की कहानी पढ़ें पहले बाब की उसकी 5 आयत में, उसमें भी खुदावंद जो है वो यशवा से कहता है कि खौफ ना खा। ठीक है, उससे वादा करता है कि कोई तेरे सामने ठहर नहीं सकेगा। और जो मूसा के साथ खुदा वफादार रहा है, इसी तरह वो यशवा से कहता है कि खौफ ना खा, ना घबरा। और जो नस्ल वो कहता है ये इसराइली जो हैं, मैंने इनके बाप दादा से कसम खाई है इनको वादा की सरजमीन पर पहुंचाने की। यशवा से कहता है कसम खाई है। देखें, वो अपने मुंह की जो बात उसने कह दी है उसके लिए कहद है, कसम है कि मैंने इसको पूरा करना ही करना है। तो यशवा को कहता तू खौफ ना खा, ना घबरा, मैं इनको वादा की सरजमीन पर पहुंचाऊंगा। तो यशवा जो है वो आप देखें कि क्यों खुदा उसको ही क्यों चुनता है। अगर उसकी ज़िंदगी में भी
कोई ऐसी चीज़ हो, खुदावंद से डरता होगा, खुदावंद के हुक्मों को मानता होगा। जो खुदावंद से डरते हैं, प्यार करते हैं, जो खुदावंद के साथ मुस्तकिल मजाजी के साथ, पाकीज़गी के साथ, फरोतनी के साथ डरते हुए उसका हुक्म को मानते हैं, वो वफादार समझे जाते हैं। दे आर कंसीडर्ड फेथफुल। ये वादा जो है ये तो यशवा के साथ है, लेकिन ये असूल हम पर भी इसका इतलाक होता है कि हम जब खुदा से कहते हैं खुदा बाप हमें भी ये चीज़ चाहिए, और हम उसके लिए खुदा के साथ पाकीज़गी से चलते हैं, वफादारी के साथ उसके हुक्मों को मानते हुए, फरमानों को, उसके आयन की पैरवी करते हैं, उसके कलाम को ना सिर्फ पढ़ते हैं बल्कि इसके ऊपर अमल भी करते हैं, डरते हैं उससे, तो ये ही हमारी खुदावंद के साथ वफादारी है। और खुदावंद इसका अजर ज़रूर देता है जो लोग उसके साथ वफादारी से चलते हैं। खुदा का हाथ ना सिर्फ उनके ऊपर, उनके ज़ाती, ख़ानदानी, माली मामलात में आ जाता है, वो दखल अंदाजी कर, क्योंकि वो वफादार खुदावंद है। वो इसराइल का जिंदा कदूस, लश्करों का खुदावंद है। वो जंग में जोरावर है, वो कभी भी कोई जंग नहीं हारा, वो वफादार खुदावंद है। भाई मोहसिन गिल, शाहिद चमन, सुनील मसीह, थैंक यू वेरी मच, मे गॉड ब्लेस यू। तो खुदावंद ने यशवा से कहा कि मैंने इस जो कौम है इसको वादा की सरजमीन पर पहुंचाने की इनके बाप दादा से कसम खाई है। और अब देखें, जब उसने कसम खाई है तो उसने उधर उन्हें पहुंचाना है, उसने उनको बरकत देनी है। अगर हम शुरू में देखें तो खुदा बाप ने अब्राहम से कहा कि मैं तेरी औलाद को रेत के ज़रात की मानद और आसमान के सितारों की मानद बढ़ाऊंगा। देखें, ये कोई मामूली बात नहीं है। और बूढ़ा हो चुका है वो अब्राहम, इस उम्र में है कि वो भी सोचता होगा, उसके ज़हन में आता होगा कि मैं इस कंडीशन में नहीं हूं कि अब मेरी औलाद हो, मेरी बीवी का दूध सूख चुका है, उसको अब पीरियड्स तक नहीं आते, वो कैसे ये होगा। लेकिन ईमान उसने रखा, वो खुदावंद की कुदरत को जानता है, वो भी खुदावंद के साथ वफादार है। इसीलिए खुदा ने ना सिर्फ रेत के ज़रात की मानद उसकी औलाद को बढ़ाया, आसमान के सितारों की मानद उसकी औलाद को बढ़ाया, बल्कि उन्हें वादा की सरजमीन पर भी पहुंचाया। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। ब्रदर डेविड नेथन, थैंक यू वेरी मच, गॉड ब्लेस यू। तो खुदावंद जो है, ही इज फेथफुल लॉर्ड, वो अपने सारे वादों में सच्चा है, ही इज ट्रस्टवर्दी, और वो आदल है, सच्चा है। और हम अगर देखें कि उसने इसहाक से भी जो वादा किया, याकूब से किया, यूसुफ से किया, सारे वादे उसने पूरे किए। और जो जो लोग खुदावंद से प्यार करते हैं, एलिया आप देखें, एलिया खुदा से प्यार करता, डरता है। जितनी दफा एलिया ने आग मांगी, खुदा ने आग भेजी उसी वक्त। क्यों? क्योंकि खुदा जानता है एलिया किस किस्म की जिंदगी गुजार रहा है। एलिया डरता है खुदा से, उसके हुक्मों को मानता है। दाऊद नबी को आप देख लें, दाऊद नबी जो है खुदावंद के हुक्मों से प्यार करता है, डर मानता है उसका, और इसीलिए जो है दाऊद नबी शेरों को, रीछों को शिकस्त दे रहा है, जाति जूलियत को शिकस्त दे रहा है। और साउल कभी कामयाब नहीं हुआ दाऊद को मारने। क्यों? कि खुदावंद वफादार खुदावंद है, वो आपके साथ रहता है जब हम खुदावंद का डर मानते हैं, उसके हुक्मों पर चलते हैं। अगर हम दूसरा थस्सलुनीकियों तीसरा बाब उसकी तीसरी आयत देखें तो उसमें लिखा है, मगर खुदावंद सच्चा है, वो तुमको मजबूत करेगा और उस शरीर से महफूज रखेगा। सच्चा खुदावंद है। थस्सलुनीकियों में तीसरे बाब की तीसरी आयत में खुदावंद का वादा है कि वो आपको शरीर से महफूज रखेगा, अबलीस से, उसके मंसूबों, उसकी चालों से वो आपको महफूज रखेगा।
फिर अगर आप पहला करंथियों 10 बाब की 13 आयत में देखें तो खुदावंद आपको टेक आउट ऑफ टेम्पटेशन, वो आपको आजमाइश में से निकालता है। वो कहता है कि तुम ऐसी आजमाइश में नहीं पड़े जो इंसान की बर्दाश्त से बाहर हो। और खुदा सच्चा है, वो तुमको तुम्हारी ताकत से ज्यादा आजमाइश में ना पड़ने देगा, बल्कि आजमाइश के साथ निकलने की राह भी पैदा करेगा ताकि तुम बर्दाश्त कर सको। शरीर से उसने आपको बचाना है, सच्चा है, वो आजमाइश में से आपको निकालेगा, रास्ता भी मुहैया करेगा कैसे निकलना इस आजमाइश। पहला यूहन्ना पहले बाब की 9वीं आयत में अगर आप देखें तो वो आपको गुनाह आपके माफ कर देता है। वो कहता है अगर तुम अपने गुनाह का इकरार करें, अगर हम अपने गुनाह का उसमें लिखे इकरार करें तो हमारे गुनाहों के माफ करने और हमें सारी नाराजगी से पाक करने में सच्चा और आदल है। शरीर से उसने आपको बचाया, सच्चा है, वो आजमाइश में से वो आपको निकालेगा, फिर वो आपके गुनाह भी माफ कर दे। वो सच्चा और आदल है, सिर्फ आपको जो है अपने गुनाहों का इकरार करना। खुदावंद वफादार खुदावंद, और हमारी सबसे बड़ी तो जंग ही है गुनाह के साथ, आजमाइश का डर, अबलीस का डर। और खुदावंद का ये वादा है कि वो आपको बचाएगा, शरीर से, उसके मंसूबों, उसकी चालों से बचाता है वो आपको। अबरानियों 13 बाब उसकी 8 अंत में लिखा है कि खुदावंद यीशु कल, आज और बल्कि अब तक यकसा है। इस सेम खुदावंद जो इसने कल जो बात की है वो आज बदल नहीं गई या कल बदल नहीं जाएगी। खुदावंद के मुंह से जो निकल गया, कलाम में लिखा कि आसमान और जमीन टल जाएंगे लेकिन मेरे मुंह की बातें हर किस न टलेंगी। इतना वो सच्चा खुदावंद है। भाई मैथ्यू जावेद, सुनील जी सिंह, थैंक यू वेरी मच, गॉड ब्लेस यू। तो आप देखेंगे जब अबलीस ने सांप की शक्ल अख्तियार करके हवा को बहकाया, उससे गुनाह करवाया, फल खा के उन्होंने नाफरमानी की खुदा की, ठीक है, गुनाह करके, तो खुदा ने उस वक्त फिर जो जो कहा, हवा से भी जो कहा, आदम से भी जो कहा, वो आज भी पूरा हो रहा है। आज भी औरत जो है वो जब उसका हमल होता है, दर्द ज़ाय कितनी तकलीफ से गुजरती है, उस वक्त खुदा ने कहा। और आज भी मर्द को जो है मेहनत करनी पड़ती है। और आप देखें कि सांप को खुदा ने कहा था कि तूने इस औरत को गुमराह करके गुनाह किया, मैं औरत की नस्ल से ही पैदा करूंगा जो तेरे सर को कुचले। हालेलुया। यीशु मसीह ने ना सिर्फ गुनाह पर, मौत पर, बल्कि अबलीस के सर को भी कुचल दिया, ठीक है। हालेलुया। तो खुदावंद जो है, खुदा बाप जो बात कह देता है वो कभी उससे मुकरता नहीं है, वो इंसान नहीं है। उसने उस वक्त कहा वो हो गया। यीशु मसीह ना उसकी कुदरत में कमी हो सकती है, ना उसकी बातों में कोई कमी हो सकती है। ही इज अनचेंजेबल गॉड, ला तब्दील खुदा है, वो कलाम में लिखा है। वो कभी चेंज नहीं होता, उसकी बातें कभी चेंज नहीं होती। डेविड सन चौहान, थैंक यू वेरी मच, गॉड ब्लेस यू। और खुदा बाप जो है अपने वादों में सच्चा खुदावंद है। वो अपने जो लोग उससे डरते, उसके हुक्मों को मानते हैं, पाकीज़गी के साथ उसके साथ चलते हैं, उसके फरमानों को मानते हैं, उसके कलाम को पढ़ते हैं, ना सिर्फ पढ़ते हैं बल्कि अमल करते हैं, वह वफादारी दिखाते हैं। खुदावंद भी फिर उनसे वफादारी करता है। खुदावंद उनके लिए कुछ देर ज़रूर हो सकती है, मैं भी खुदावंद ये नहीं कहता उन्हें कि नेवर। खुदावंद के लिए जो चीज़ वो समझते हैं आपके लिए अभी बेहतर नहीं है, अगर हम उसकी आवाज़ सुने, रूह में बढ़ते हैं जब हम, वो कहता है नॉट नाउ, अभी नहीं। क्यों? कि हम अभी तैयार नहीं हुए उस चीज़ के लिए जो चीज़ हम मांग रहे हैं। वो कहता है नॉट नाउ, ये कभी नहीं कहता कि नेवर। जब आप तैयार हो जाते हैं फिर वो आपको देता है।
اپنے مقررہ وقت پر وہ آپ کو سرفراز کرتا ہے، بلند کرتا ہے۔ اور ہمیں کیا ہے، فروتنی کے ساتھ، ہمبل ہو کر، عاجزی کے ساتھ، ڈرتے ہوئے، پاکیزگی کے ساتھ، وفاداری کے ساتھ خداوند کے ساتھ ہم چلتے رہیں۔ اس کے کلام میں لکھا ہے جان دینے تک بھی وفادار رہ تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا، ان دا مائٹی نیم آف جیسس۔ اوہ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ تو آپ دیکھیں گے بھائی فیضان مجید، گاڈ بلیس یو، ویلکم۔ تو خداوند سچا ہے، عادل ہے، وفادار خداوند ہے۔ اس کی جتنے بھی ایٹریبیوٹس ہیں، اس کی جتنی بھی صفتیں ہیں، اگر ہم ان کی جتنی تعریف کریں خدا باپ کی وہ کم ہے۔ آئے اپنے سروں کو جھکائیں۔ خدا باپ تیرا شکر ادا کرتا ہوں تیری آواز کے لیے، خدا باپ خداوند تیری وفاداری کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں، خداوند تیرے وعدوں کے لیے، تیری باتوں کے لیے شکر گزار ہیں ہم۔ خدا باپ ہمیں توفیق دے کہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، اپنے ماں باپ، اپنے بہن بھائیوں، اپنی بیوی بچوں کے ساتھ، خدا باپ اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے ہمسائے کے ساتھ وفادار رہیں خدا باپ۔ تجھ سے ڈرتے ہوئے ان سے پیار محبت کریں خدا باپ۔ اوہ لارڈ، تجھ سے، تیرے کلام سے وفادار رہیں خدا باپ۔ او لارڈ، مشکل میں، آزمائش میں، دنیا کے جھمیلوں میں خدا باپ تیرے کلام کو بھول نہ جائیں خدا باپ، تیرے حکم و فرمانوں اور آئینوں سے ہٹ نہ جائیں خدا باپ۔ لارڈ تیرے رحم اور تیرے فضل کو مانگتے ہیں خدا باپ۔ خداوند جتنی جانوں نے خداوند پرستش کو سنا ہے، کلام کو سنا ہے خدا باپ، اور لارڈ تیرے فضل کو ان پر مانگتا ہوں خدا باپ۔ خداوند ہم میں خدا باپ وفاداری آئے تیرے ساتھ خدا باپ، تیری باتوں کے ساتھ خدا باپ۔ ہم تیرے کلام سے پیار کریں خدا، تیرے کلام کا ڈر مانیں خدا باپ۔ او لارڈ تیرا شکر ادا کر خدا پاک۔ روح ٹچ them Holy Spirit, bless them Holy Spirit, heal them Holy Spirit in the mighty name of Jesus Christ. Oh Lord, thank you very much. خدا باپ تیرا شکر ادا کر، خدا ان کے سارے رکے ہوئے کام بحال کر خدا باپ، انہیں خدا باپ پراسپر کر، خوشحال کر خدا باپ۔ او لارڈ مالی طور پر بھی، اور ان کی ازدواجی زندگی میں، ان کے ہر قسم کے حالات میں انہیں خوشحال کر، یہ خوش ہوں خدا باپ۔ لارڈ ان میں، ان کی زندگی، ان کے گھرانوں میں یسوع مسیح کے اطمینان کو مانگتا ہوں خدا باپ، یسوع مسیح کے اطمینان کو مانگتا ہوں ان کے گھرانوں میں۔ بھائی شاہ رخ چوہان، یو آر لیٹ، may God bless you and may Holy Spirit touch you in the mighty name of Jesus. خدا پاک روح، Holy Spirit ان سب کو میں آپ کے حوالے کرتا ہوں خدا پاک روح، ان کو آگے پیچھے سے گھیر لیجئے خدا پاک روح۔ آپ کی حضوری اور مسا ان کے اوپر، ان کے ارد گرد مانگتا ہوں، ان کے ارد گرد یسوع مسیح کے پاک خون کی باڑ کو مانگتا ہوں خدا پاک۔ ان کا دشمن ان کے سامنے ٹھہرنے نہ پائے خدا پاک، شریر ان کا مذاق نہ اڑانے پائے خدا پاک، کوئی ان کی جوانی کی حقارت نہ کرنے پائے خدا پاک۔ او لارڈ تیرے کلام میں لکھا ہے خدا باپ، جو تجھ سے ڈرتے ہیں خدا باپ تو خدا من ان سے خوش ہوتا ہے، ان کی دعاؤں کو سنتا ہے، جواب دیتا ہے۔ جس قدر آسمان زمین سے بلند ہے، جو تجھ سے ڈرتے ہیں تیری شفقت اسی قدر ان پر ہے خدا باپ۔ تیرا شکر ادا کر خدا باپ۔ او لارڈ تیرا خوف دانائی کا شروع ہے خدا، انہیں عقل و دانائی دے خدا باپ، انہیں اپنی سچائی کی تعلیم دے خدا باپ۔ او لارڈ تیرے کلام سے پیار کریں، ہم تجھ سے ڈریں خداوند، ہم بھی خدا باپ وفاداری دکھائیں خدا باپ اپنے ہر قسم کے معاملات میں، اور اس سے ساری عزت اور سارا جلال خدا باپ، خدا بیٹے، خدا پاک روح کے نام کو ملے، یسوع مسیح کے نام کو ساری عزت اور جلال ملے خدا باپ۔ ساری دعا، منت، شکر گزاری، درخواست، فروتنی، عاجزی، کانپتے ڈرتے ہوئے تیرے پاک اور پوتر بیٹے خداوند یسوع مسیح کے فاتح، جلالی، سندر، میٹھے اور اس نام سے جس نام کے آگے ہر گھٹنا جھک جائے، ہر زبان اقرار کرے گی کہ یسوع مسیح خداوند ہے،
تیرا شکر خدا پاک. یہ ساری دعا یسوع مسیح کے نام سے مانگتے اور پا لیتے ہیں. آمین آمین آمین. میں آپ سب کا بہت شکر گزار ہوں. آپ نے وقت دیا، اپنا قیمتی وقت دیا، خداوند کی پرستش، اس کے کلام کو سنا، اور میرا بھروسہ ایمان زندہ خداوند پر ہے کہ اس کی منہ کی باتیں، اس کا کلام کبھی بے انجام واپس نہیں جاتا. اس نے آپ کو، پاک روح نے آپ کو چھوا ہے، اس کلام کے دوران اس نے آپ کو چھوا ہے. ان دا مائٹی نیم آف جیسس. اب سب کا بہت شکریہ. میں گاڈ بلیس یو. گڈ بائے.